बजट की आमद है और अब हम देख रहे हैं कि जो माशी नाकामियां हैं वो खुलकर सामने आती हैं, उन पर सवालात जो है वो भी उठना शुरू हो जाते हैं जब हम बजट के करीब होते हैं। लेकिन ये नहीं भूलना चाहिए कि हम इस वक्त एक IMF प्रोग्राम में हैं, तो ज़ाहिर बजट जो है वो हाईली इन्फ्लुएंस्ड होता है बाय IMF। बात करेंगे कि किस तरह अब जो है माशी नाकामियों पर जब सवालात उठ रहे हैं तो हुकूमती वज़रा में जो है एक तल्खी नज़र आ रही है। इलेक्टेड वर्सेस नॉन इलेक्टेड वज़रा, ऐसा लगता है कि उनके दरमियान जो है वो एक खलीज बढ़ती जा रही है। और क्या बेचैनी है, क्या माजरा है, वो हम जानेंगे क्लासर साहब से। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगी क्लासर साहब कि जब भी माशी नाकामी के ऊपर सवालात उठते हैं तो एक स्केपगोट जो है वो ढूंढना पड़ता है, एक बंदा, एक इंडिविजुअल, जबकि हम सब जानते हैं कि जो भी नाकामियां हैं, जो भी मसाइल हैं, वो एक बंदे की जिम्मेदारी जो है वो नहीं होती है। ज़ाहिर मैं बात कर रही हूँ जो वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब है, उनके खिलाफ ऐसा लग रहा है कि अब एक पूरा जो है वो सीन सेट किया जा रहा है। आप बताइएगा आपके पास जो है वो क्या इन्फॉर्मेशन है और आप इसको कैसा देख रहे हैं? अच्छा, आपने बड़ी मजे की बात की कि हमारे यहाँ जो स्केप गोट है, आपने तो इनका औरंगजेब साहब का बता रहे हैं, वही लग रहा है। असल जो है वो IMF है। अब नोट करें हर चीज के कोई मैं कमेटीज मीटिंग में जाता हूँ, फाइनेंस में, नेशनल असेंबली, सेनेट, फिर आके एक ही पे बात है। कोई भी सवाल करेंगे सेनेटर, MNA या सलीम मांडवीवाला साहब या नवीद कमर साहब जो कमेटीज को हेड करते हैं दोनों हाउसेस के अलग अलग, कोई सवाल पूछेंगे जहां पे फंस जाएगा, FBR फंस जाएगा, फ्रांस फंस जाएगा, स्टेट बैंक फंस जाएगा, SCCP फंस जाएगा, एक ही बनो जी क्या करें जनाब कि IMF ने। और कोई उनसे नहीं पूछता कि IMF का लिखा तो ले आओ, वो कह देते हैं या मान लेते हैं। मुझे ना इससे और उसके बाद सारे मुझे याद आ जाते हैं, मेरे छठी जमात में था, वहाँ पे कोट सुल्तान में हमारा स्कूल था, वहाँ पे हमारे एक ना क्लास फेलो को घास काटते हुए साहब, हम उस वक्त ये सारे काम हम जो बच्चे लड़के होते घरों में आके काम भी करते थे, घास साथ जानवर वगैरह। तो उस बेचारे को ना दांतरी ये जो थी था जिसे घास काटते हैं वो उसके अंगूठे पे लग गई। अच्छा। थोड़ा कट लग गया, उसने ऊपर पट्टी बांध ली। अब क्या होना, जब भी उससे अगले दिन उसने पूछना हमारे उन टीचर साहब ने कि हाँ भी होमवर्क किधर है, तो उसने आगे से अंगूठा दिखा देना। ये मतलब ये था कि मेरे चोट लगी हुई, अच्छा भी तू ना दिखा, बाकी दिखाओ। मतलब डेली हुआ, 2 दिन 3 दिन, चौथे दिन, जब चौथे दिन उसने फिर किया ना, उस्ताद ने उसकी फेंटी लगा दी। मुझे आज तक याद है कि रोज तो मुझे अंगूठे दिखाते हैं। ये वही कुछ कर रहे हैं, अंगूठा दिखा देते हैं, ये IMF दिखा देते हैं। एक चीज तो ये है आपसे पूछने वाली, जब आप इतने बड़े लेवल का आर्बिट्रेशन पूरी दुनिया को बचाने के मिशन इम्पॉसिबल पे निकले हुए हैं, आप दुनिया में मतलब आपकी इतनी दफा उनसे बात हुई, अमेरिकन से हुई है, आपकी उनसे ट्रम्प से हुई है, आपकी उनसे अगर मार्क रूबियो से होती है, उनका सेक्रेटरी डिफेंस, हर किस्म से, आपके सेक्रेटरी फाइनेंस जो उनके ट्राई सबसे होती है। आपने कभी उनको ये नहीं कहा कि हमने इस जंग में, दुनिया का उस दिन आया हुआ था कि जब जो सीज फायर के 3000 मतलब ट्रिलियन के करीब, अगर मैं गलत नहीं कह रहा फिगर, इन्होंने इकोनॉमी को इनको रिलीफ लेके दिया, पूरी दुनिया रुक गई थी। आप पूरी दुनिया के लिए लड़ रहे हैं, मर रहे हैं और उनकी जंगें रोकने की कोशिश कर रहे हैं। आपसे कभी इतना भी नहीं हुआ कि प्रेसिडेंट ट्रंप को कहें कि हजूर IMF उन्हीं के नीचे है, कि अपनी IMF को जरा इसको कहें घोड़े बांधे, कुछ हमें थोड़ा सा रिलीफ चाहिए, हमारे लोग बेचारे मुश्किल में है, पेट्रोल हो, डीजल हो। मतलब इतना भी आपसे नहीं हो सका। इन शहबाज शरीफ साहब नहीं बात ये कर सके, इसाक डार साहब नहीं कर रहे, चीफ साहब, कोई भी किसी से नहीं बात कर सका कि सर जी कुछ तो हमें थोड़ा सा रिलीफ ले दें इस IMF से, और हमारी आवाम बड़ी तंग है, हम आपके लिए सर्विसेज दे रहे हैं, दुनिया के लिए दे रहे हैं। दुनिया ने हमें नहीं बख्शा, ना अपने कर्जे उन्होंने हमें माफ किए हैं, ना उन्होंने हमें जनाब कोई अपनी शराइत जरा कमजोर किए हैं, वो टाइट किए हुए हैं। नहीं इनको टाइट करते हैं, नट इनके जो है ना वो टाइट करते हैं, इनको नहीं छोड़ना इनको, और आगे हुकूमत ने आवाम को नहीं छोड़ना। तो एक तो ये चीज है कि जो आपको करने वाली बात है, ठीक है, हम भी उसका IMF के उसका दबाव जो है वो हम फेस कर रहे हैं, अभी तक चले जा रहे हैं। एक चीज, दूसरी चीज, यहाँ पे पहले दिन से एक टग ऑफ वार है। आपको याद होगी इसाक डार साहब इज नॉट हैप्पी। वो हमेशा अपना एक बचपन का राइट समझते हैं कि जनाब के मैं फाइनेंस मिनिस्टर बना, बचपन से उनका एक ही शौक था कि मैंने फाइनेंस मिनिस्टर बनना है, वो बनते रहे हैं। उन्होंने पहले आपको याद मिफ्ता इस्माइल साहब को निकलवाया, हालांकि उस वक्त IMF के साथ डील कर रहे थे, अगर और उस वक्त ना करते, उनको हटवाते तो पाकिस्तानी रुपीस 220 पे रुक जाना था डॉलर जो। अगर इसाक डार साहब लंदन बैठ के बकौल मिफ्ता साहब के साथ ना करवाते, जिन्होंने करवाई और नहीं करने दी डील, उनको उन्होंने सितंबर में उन्होंने साइन बाद में मार्च में की, लेकिन लेट हो गया था, तो आज डॉलर आपको 220 पे खड़ा होता। तो डार साहब जो है पहले दिन से वो इस पर कंफर्टेबल नहीं है। फिर उन्होंने वहां से निकल तो गए, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट थी या IMF जो भी था, उन्होंने फिर क्या काम किया, उन्होंने अपनी ग्रुपिंग शुरू कर दी।
صحیح۔ انہوں نے اپنا عہدہ وہ ڈپٹی پرائم منسٹر کا کروا دیا تاکہ فنانس کے معاملات بھی میں دیکھوں گا۔ آج بھی بہت ساری کمیٹیز کو وہ دیکھ رہے ہیں تو فنانس منسٹر صاحب کو وہ نہیں دیکھنے دے رہے۔ میں کمیٹی میٹنگ میں بڑا کلیئرلی دیکھتا ہوں، ڈویژن دیکھتا ہوں وہاں پہ کہ انوشا رحمان صاحبہ جو ہیں وہ فنانس منسٹری کو، کیونکہ انوشا صاحبہ جو ہیں شی از ویری کلوز ٹو دا پرائم منسٹر آفس کہیں، اسحاق ڈار صاحب کہیں یا نواز شریف صاحب کہیں، ان کو قابل خاتون ہے، میں یہ نہیں کہتا، بڑے اچھے ایشوز اٹھاتی ہیں، لیکن بڑا کلیئر ہوتا ہے کہ وہ بھی اپ سیٹ ہو رہے ہوتے ہیں، انہیں بھی پتہ ہوتا ہے چیزیں کہاں سے آ رہی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس ملک کی بدقسمتی ہے کہ آپ کو فنانس منسٹر کبھی بھی کوئی اکانومسٹ ٹائپ نہیں ملتا، ہمیشہ بینکر ڈھونڈ کے لاتے۔ شوکت عزیز آپ لے کر آئے، اس کے شوکت ترین لے کر آئے، پر نام چینج کر لیا اورنگزیب، حالانکہ ملتا مطلب آپ دیکھیں شوکت ترین، شوکت عزیز، اورنگزیب تھوڑے سے ملتے جلتے ہیں، نام کی چینج ہی ہے۔ ایک بینکر ڈپازٹ کر سکتا ہے نا کہ بینکوں سے پیسہ لو، لوگوں سے پیسہ لو، اس وقت بینکوں کو بہت بڑا بزنس مل رہا ہے۔ اس نے بات بھی 1000 ارب آپ کا اس وقت بینکوں کے پاس پڑا ہے، پرائیویٹ بینکوں سے جن سے لون لے رہے ہیں، کمرشل لے کے ان کو سود دے رہے ہیں اپنے پیسے پہ۔ اور دوسری بات یہ کہ اورنگزیب صاحب جو ہیں جو ان پہ باتیں کہہ رہے ہیں، آج ساری باتیں ٹھیک ہوئی، پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ بعض ایسے یہاں پہ سینیٹرز آئے ہیں، ٹیکنوکریٹ آئے ہیں جن کو اس حکومت نے دل سے قبول نہیں کیا۔ ابھی آپ اتنے بڑے بہادر ہیں، کھل کے بات کریں، یہاں پہ آپ نے ان کو قبول نہیں کیا ہوا۔ اگر محسن نقوی صاحب کے بارے میں تو انہوں نے کہا تھا، رانا ثناء نے کہا تھا یہ شکر کریں وزیر اعظم نہیں بنے، بن جاتے ہم کیا کر لیتے۔ اس کے بعد اورنگزیب صاحب کا بھی یہی ہے، اگین وہ انہی میں سے سمجھتے ہیں۔ محمد علی صاحب انرجی کے منسٹر جو تھے آج کل پرائیویٹائزیشن میں، وہ بھی انہی کی ریکمنڈیشن تھی۔ یہ ان سے جلتے بھی ہیں، سڑتے بھی ہیں اور ان کا کچھ کر بھی نہیں سکتے۔ ابھی یہ دیکھ لیں جیسے انہوں نے احسن اقبال صاحب نے کہا یو آر دا منسٹر، تو یہ کس نے فلوڈ، اب یہ کس پہ ڈائریکٹ اٹیک ہے؟ سو لگ رہا ہے دا اسٹارم از گیدرنگ اگینسٹ اورنگزیب صاحب، اور اورنگزیب صاحب بھی معذرت کے ساتھ اگر آئی ایم ایف نے کہنا ہے اور آپ نے بجٹ بنانے، آئی ایم ایف نے کہنا ہے آپ نے سارے ہمیں انگوٹھے دکھانے ہیں، تو بھائی صاحب آپ کی جگہ تو کوئی بھی کام کر لے گا کہ آپ نے کہا پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دو، آج کم کر دو، زیادہ کر دو، فلانے کر دو، اور پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں بڑھا کے لوگوں کی مطلب چیخیں نکلوانے کے بعد آپ ریونیو اکٹھا کر رہے ہیں ڈائریکٹ اس پہ ٹیکسیشن پہ، لوگوں کی سیلری سے آپ ان پہ ٹیکس اکٹھا کر رہے ہیں، کوئی نئے ٹیکس پیئرز آپ نہیں کر سکے، تو پھر تو یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن ان کی آپ داد دیں۔ یہ حکومت مطلب ہے، خواجہ آصف صاحب کا ٹویٹ دیکھیں جن کے اس کا کوک کے گاؤں سے 80,000 روپے لے گئے ہیں، اب اویس لغاری صاحب کی ناکامی وہ بتا رہے ہیں، یہاں پہ آپ کے احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں جناب کہ یہ دیکھ رہے ہیں جناب کہ ہمیں یہ فلوٹ ہو رہی ہے، ہمیں شرم آنی چاہیے۔ کس کو آنی چاہیے؟ کس کو آنی چاہیے؟ کس کو شرم آنی چاہیے؟ نہیں وہی پوچھے کس کو آنی چاہیے؟ یار ان کو داد دینی چاہیے یار، کی حکومت میں ہیں، وزیر بھی ہیں، اور خواجہ آصف صاحب بھی کی سٹیٹمنٹ سے تو ہم یوزڈ ٹو تھے، اب احسن اقبال صاحب بھی اب ایسے تعداد نہیں، یہ پہلے اس سے یاد ہو رانا ثناء اللہ صاحب، ہاں وہ بھی تھے، اب رانا ثناء اللہ صاحب، خواجہ آصف صاحب، پھر اس کے بعد یہ ہو گیا جیسے سعد رفیق صاحب چلے پاور سے بہر ہیں، انہیں رائٹ ہے، وہ تنقید کرتے رہتے ہیں، یار یہ حکومت میں بھی ہیں اور ہمیں بتاتے شرم آنی چاہیے، پتہ نہیں کس کو آنی چاہیے۔